बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जहाँ आपके सवाल मज़े मज़े के होते हैं, वहाँ कभी कभी लोग अपने ख्वाबों के बारे में भी पूछते हैं। देखिए, ख्वाब एक अलग से दुनिया है और ख्वाबों की ताबीर देना कोई आसान नहीं होता। इसके लिए बहुत सारा इवन कुरान पाक का इल्म चाहिए, हदीस का इल्म चाहिए, फ़िक़्ह का इल्म चाहिए और ख्वाबों का भी इल्म चाहिए। ख्वाबों में जो चीज़ें नज़र आती हैं उनके बारे में जब तक आप पूरी डिटेल नहीं जानते तो तब तक ख्वाबों की ताबीर नहीं देनी चाहिए। इसी तौर पे याद रखिएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ख्वाब हैं ये परिंदे के पर के ऊपर हैं। यानी जब आप किसी को बयान कर देते हैं तो फिर वो आपका नहीं रहता। जब किसी ने ताबीर बता दी, अच्छी या बुरी, वैसे तो हुक्म ये है कि बुरी ताबीर ना बताई जाए। अगर उसके अंदर ऐसी बेदीनी और ऐसी चीज़ें हों कि जिसकी वजह से गलत बात, गलत मैसेज पहुंचना हो, तो जो ख्वाबों के उलमा हैं वो कहते हैं कभी नहीं बतानी चाहिए, बात को गोल कर देना चाहिए। लेकिन याद रखिएगा, जैसे कोई दरख्त है तो दरख्त देखने की एक अपनी ताबीर है। अखरोट को देख ले, अखरोट का दरख्त देख ले तो धोखा उससे मुराद है। खजूर देख ले तो चूँकि अरब में ये इज़्ज़त की अलामत है, उसका मतलब कुछ और है। मोर देख ले तो उसका मतलब, एक एक परिंदा देखने का मतलब कुछ और है और उन सब की ताबीर मौजूद है। लेकिन जो आज की दुनिया के बहुत से लोग हैं वो ये कहते हैं कि ख्वाब बदहज़मी की अलामत होते हैं। वो ये भी कहते हैं कि आमतौर पे आप जो सोच रहे होते हैं पूरे दिन में वही आपको ख्वाब में आ जाता है। इट हैपन्स। लेकिन एक बात और याद रखिएगा, ख्वाब ख्वाब है। ख्वाब का अमली ज़िंदगी से या अमली फ़ैसलों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ख्वाब की बुनियाद पे एक साहब एक हीरोइन के घर पहुंच गए। उन्होंने कहा मुझे ख्वाब आया कि मेरा तेरे साथ रात निकाह हुआ है, अब तो मेरी बीवी है, ज़ौजा है। अब सोचिए कि वो गरीब की बच्ची कहाँ से ज़ौजा बन गई। उसने खासी शोर मचाया, फिर ज़ाहिर पुलिस बुलाई गई, उसको वहाँ से भेजा गया। इसी तौर पे चंद बरस पहले एक भांजे ने अपने मामू को कत्ल कर दिया और कहा मैंने ख्वाब में देखा कि तू गुनाहगार आदमी है, मुझे हुक्म हुआ। तो उसने, जालिम ने कुल्हाड़े का वार उसके गर्दन पे करके और जिस्म के उसने टोटे टोटे किए। ये पाकिस्तान का, पंजाब का वाक़या है। दुनिया भर में बहुत से लोग हैं जो ख्वाबों की बुनियाद पे बड़े बड़े फ़ैसले कर जाते हैं और गलत होते हैं। ख्वाब अलग चीज़ है, उसकी दुनिया अलग है। ये अंधेरे की दुनिया है। इसका ताल्लुक आज से वैसे तो हज़ारों साल पहले भी लोगों को ख्वाब आते थे, अब भी आते हैं। उस वक्त जब ख्वाब बादशाहों को आते थे तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जाते थे और वो जो ख्वाबों की ताबीर बताते थे, ज़ाहिर है वो आज उस वक्त से लेके 14 साल अगले सालों की बताते थे। और उन अपने इल्म और फ़हम की वजह से मदीना मुनव्वरा में भी ये मामूल था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे फजर के बाद, तो फिर जब उनका रुख सहाबा की तरफ होता था तो वो पूछते थे, हाँ भाई किस किस ने ख्वाब की ताबीर। तो जो लोगों ने रात ख्वाब देखा होता था वो उसकी ताबीर पूछते थे। और आप, ज़ाहिर है आपको तो अल्लाह ने वो जो फ़हम और अकल और जो चीज़ें बसीरत थी वो अल्लाह की दी हुई थी। आम इंसानों के पास ये जो इतनी बड़ी नेमत है ये सबको मुयस्सर नहीं होती। सो असूली तौर पर ख़वातीन को याद रखना चाहिए कि अपना ख्वाब हर किसी को नहीं बताना चाहिए। और ख़ास तौर पे सियाने ये कहते हैं कि अगर अच्छा ख्वाब देखो तो मुस्कुराओ और उसको हज़म कर लो। ताबीर पूछने के लिए जाओगे तो कई दफ़ा अगर ताबीर देने वाले का इल्म कम है, फ़हम कम है, तो फिर आपको मसला हो जाएगा, आप उस पर बिलीव कर बैठोगे। बुरा ख्वाब देखे तो कभी नहीं पूछना चाहिए, हमेशा उल्टी तरफ स्प्लिट कर देना चाहिए और उसको भूल जाना चाहिए। ख्वाब तो मैं भी कभी कभी, अब तो बहुत अरसे से ख्वाब कभी नहीं देखे। जब हम बड़े हो रहे थे और पढ़ रहे थे तो उस ज़माने में मैं एक ख्वाब बहुत देखता था और वो ख्वाब कॉन्जेक्टिव आता था हर कुछ अरसे के बाद और बहुत मज़े का था। मतलब इट वाज द वेरी नाइस फीलिंग कि मैं सड़क पे जा रहा हूँ और जाते जाते थोड़ा सा मैं तेज़ होता हूँ और फिर मैं बाकायदा उड़ने लगता हूँ। और जैसे परिंदे उड़ते हैं तो फिर अपनी मर्ज़ी से कभी मैं थोड़ा ऊंचा जाता, कभी नीचे जाता और फिर उतर के जैसे जहाज़ लैंड करता है। तो मैं उस ख्वाब को बहुत एंजॉय करता था, पर मैंने ज़िंदगी में कभी उसकी ताबीर किससे नहीं पूछी। बट एक आपने ख्वाब देखा, उसके बाद फिर मैंने हौले हौले मामूल बनाया कि ख्वाब देखने के बाद जो ही बंदा उठता है तो आपको फ़ौरी तौर पे, अगर आपका मामूल हो, आप उसका बिलीव उतना ना करते तो आप भूल जाते हैं और उसके 10 मिनट के बाद, 5 मिनट के बाद आपको याद भी नहीं होता कि मैंने क्या देखा। एक और बात याद रखें, ख्वाबों के बारे में, सर्दियों के ख्वाब झूठे होते हैं, बारिश के बाद या बारिश के दौरान के ख्वाब भी झूठे होते हैं। कुछ मौसम ऐसे हैं
جن میں جو خواب دیکھے جاتے ہیں، رات کے کچھ پل ہیں جن میں جو خواب دیکھے جاتے ہیں، وہ عام طور پہ وہ اچھے خواب مانے جاتے ہیں۔ پر آج اس وجہ سے میں نے آپ سے بات شروع کی، اس کو بتانے سے پہلے بہت دلچسپ بات ہے، میں نے سوچا آپ کو وہ دعا بتا دوں جو امام بخاری نے روایت کی ہے، ان کی کتاب میں درج ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر رات کو تمہاری اچانک آنکھ کھل جائے، خواب دیکھتے ہوئے یا اچانک آنکھ کھل جائے، تو یہ وہ لمحہ ہے جب تمہیں اٹھتے ہوئے فوراً ایک دعا پڑھنی چاہیے۔ یہ بہت شاندار لمحہ، حدیث کے الفاظ میں یہ بہت شاندار لمحہ ہے، اور یہ دعا پڑھنے کے بعد تم کو وضو کرنا چاہیے اور 2 نفل حاجت کے پڑھنے چاہیے، چاہے اللہ کا آپ شکر ادا کریں، چاہے اس میں جو آپ نے اللہ سے مانگنا ہو۔ اور جن لوگوں نے یہ پریکٹس کی یا جن کا یہ معمول ہے، ان کی زندگی میں نے بہت خیر پڑتی دیکھی ہے، اور دعا کے جو الفاظ ہیں وہ بھی بہت آسان ہیں، ہم عام طور پہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر سبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم اللہم اغفر۔ اللہم اغفر لی ہے، یہ آپ اپنے لیے مغفرت مانگ رہے ہیں۔ انفیکٹ رب آپ کو ہر موقع پہ اپنی شیلڈ دیتا ہے، اور اس کو دیتا ہے جو اس سے محبت کرتا ہے، جو اس سے تعلق پہ ناز کرتا ہے، فخر کرتا ہے، اور اس تعلق کو بنانے اور بڑھانے کی کوشش کرتا ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ 2 روز پہلے رات کے 10-11 بجے ہوں گے، خاتون نے فون کیا، تو میں نے اس وقت کام کر رہا تھا، میں نے پوچھا جی فرمائیے، اس وقت تو تفصیلی سیشن لینے کا ٹائم نہیں ہے۔ اس نے کہا مجھے آپ کے صرف 5 منٹ چاہیے، مہربانی فرمائیں، مجھ پہ احسان کریں، میرا تو گھر توڑ رہی ہوں۔ تو میں نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ جی 2 ہفتے ہو گئے میں نے اپنے شوہر سے بات ہی نہیں کی۔ تو میں نے پوچھا کیا شوہر نے کوئی ناراضگی کا اظہار کیا، کوئی غصے والی بات؟ انہوں نے کہا نہیں، مجھے خواب آیا تھا کہ میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے، دوسری کر لی ہے یا تیسری کر لی ہے، اور خواب میں نے اس لڑکی کو بھی دیکھا، شوہر کو دیکھا۔ اچھا، جو تفصیل بتا رہی تو میں نے ہنستے اسے کہا کہ بی خواب کا نکاح ہے، کیا اس کو نکاح مانا جائے گا؟ کیا کسی خواب کو دلیل کے طور پہ کسی کورٹ میں لے جایا جا سکتا ہے؟ کیا خواب کی بنیاد پہ زندگی کے فیصلے کیے جا سکتے ہیں؟ اگر آپ کے شوہر نے، میں نے پوچھا شادی کتنا عرصہ ہوا، تو انہوں نے بتایا کوئی 30-32 سال ہو گئے، تو اگر 30-32 سال میں اس نے شادیاں نہیں کھڑکائیں اور اب تک وہ صبر کرتا ہوا آیا ہے، تو اس ظالم نے اسی وقت ہی شادی کرنی تھی، یعنی جب اس کی شادی کرنے کی عمر آلموسٹ گزر چکی ہے، بچے تمہارے 3-4 ہوں گے۔ تو اس نے کہا ہاں جی میرے بچے اور اچھے بچے ہیں اور بڑے اب ہو رہے ہیں۔ تو میں نے پوچھا یہ خواب دینے سے پہلے اب رات کو کیا سوچ رہی تھی؟ اس نے کہا وہ ہماری دوست تھی، اس کے میاں نے شادی کی تھی، اور وہ مجھے اپنی باتیں بتا رہی تھی اور رو رہی تھی۔ اب سوچئے کہ جو آپ نے رات کو سنا سونے سے پہلے، یا جو آپ نے کہیں دیکھا، ایون آپ کو ڈرامہ دیکھا، فلم دیکھی، کوئی ہیروئن آپ کو پسند ہے، کوئی ہیرو پسند آ گیا، تو خدا کے بندو، خدا کی ایک ریئلٹی ہے، پر یہ اور طرح کی ہے، یہ ایک اور ڈائمنشن ہے، اور اس کی تعبیر جاننے سے پہلے اتنا سارا ڈھیر سارا علم چاہیے۔ انشاءاللہ کس روز میں آپ کو تھوڑی سی باتیں اس کے بارے میں بتاؤں گا، پر آج نہیں۔ آج آپ میں سے بھی کچھ خواتین اگر اپنے میاں کی دوسری، تیسری، چوتھی شادی کے بارے میں خواب دیکھ لیں، تو اللہ کے بندو ان سے گفتگو بند کر کے اپنا گھر برباد کرنے مت بیٹھ جایا کرو۔ خوابوں کی بنیاد پہ لوگوں کو قتل نہیں کیا جا سکتا، خوابوں کی بنیاد پہ رشتوں کو مٹایا اور ختم نہیں کیا جا سکتا، خوابوں کی بنیاد پہ لوگوں کے بارے میں بدگمان ہو کے اپنی زندگی اور اپنی خوشیاں اور اپنے رشتے ان کو زہر آلود مت کیجیے، خود آپ کی زندگی زہر سے بھر جائے گی۔ اختر عباس کی اجازت دیجیے، السلام علیکم۔